अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक ताज़ा कलाम पेश कर रहा हूँ, कल की तहरीर है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। पहले गज़ल पेश करूँगा, उसके बाद अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र पे बात करूँगा। तो गज़ल पेश कर रहा हूँ। जो लगा मुझको सगा उसको बेवफ़ा पाया, जो लगा मुझको सगा उसको बेवफ़ा पाया, जो कोई अपना लगा उसको बेवफ़ा पाया, जो कोई अपना लगा उसको बेवफ़ा पाया, जो लगा मुझको सगा उसको बेवफ़ा पाया, जो कोई अपना लगा उसको बेवफ़ा पाया। दौरान सफ़र हमेशा में रह गया तन्हा, दौरान सफ़र हमेशा में रह गया तन्हा, था जो भी संग चला उसको बेवफ़ा पाया, था जो भी संग चला उसको बेवफ़ा पाया। दौरान सफ़र हमेशा में रह गया तन्हा, था जो भी संग चला उसको बेवफ़ा पाया। रोशनी ख़त्म हुई जूं ही तीरगी आई, रोशनी ख़त्म हुई जूं ही तीरगी आई, वो जो साया था मेरा उसको बेवफ़ा पाया, वो जो साया था मेरा उसको बेवफ़ा पाया। रोशनी ख़त्म हुई जूं ही तीरगी आई, वो जो साया था मेरा उसको बेवफ़ा पाया। ना साथ दे सका मुश्किल घड़ी जो आन पड़ी, ना साथ दे सका मुश्किल घड़ी जो आन पड़ी, जैसे आंधी में दिया उसको बेवफ़ा पाया, जैसे आंधी में दिया उसको बेवफ़ा पाया। ना साथ दे सका मुश्किल घड़ी जो आन पड़ी, जैसे आंधी में दिया उसको बेवफ़ा पाया। वो एक शख्स के जिसकी वफ़ा की चाहत में, वो एक शख्स के जिसकी वफ़ा की चाहत में, मैं ख़ुद को भूल गया उसको बेवफ़ा पाया, मैं ख़ुद को भूल गया उसको बेवफ़ा पाया। वो एक शख्स के जिसकी वफ़ा की चाहत में, मैं ख़ुद को भूल गया उसको बेवफ़ा पाया। बेदखल बेवफ़ा किसी को शहर दिल से किया, बेदखल बेवफ़ा किसी को शहर दिल से किया, कोई आया जो नया उसको बेवफ़ा पाया, कोई आया जो नया उसको बेवफ़ा पाया। बेदखल बेवफ़ा किसी को शहर दिल से किया, कोई आया जो नया उसको बेवफ़ा पाया। तंज़ फैसल पे किया इश्क ने कितना गहरा, तंज़ फैसल पे किया इश्क ने कितना गहरा, जिसको कहता था वफ़ा उसको बेवफ़ा पाया, जिसको कहता था वफ़ा उसको बेवफ़ा पाया। तंज़ फैसल पे किया इश्क ने कितना गहरा, जिसको कहता था वफ़ा उसको बेवफ़ा पाया। जो लगा मुझको सगा उसको बेवफ़ा पाया, जो कोई अपना लगा उसको बेवफ़ा पाया। जी, तो ये थी गज़ल, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अब अशार का मफ़हूम, दरपर्दा सोच और पस मंज़र पे कुछ बात करूँगा। गज़ल का मतला एक अमर से मुताल्लिक है कि बाज़ औक़ात आपको कुछ लोग बहुत अपने लगते हैं, उनमें बहुत अपनाइयत महसूस होती है, लेकिन फिर वो बेवफ़ा साबित होते हैं। तो उससे मुताल्लिक है कि जो लगा मुझको सगा उसको बेवफ़ा पाया, जो कोई अपना लगा उसको बेवफ़ा पाया। अगला शेर एक ऐसे शख्स के मुतालिक है जो जिसको कभी भी हमसफ़र, वफ़ादार हमसफ़र ना मिल सका। सफ़र के दौरान लोग उसको छोड़ गए और वो तन्हा, सफ़र में बारहा वो तन्हा रह गया। दौरान सफ़र हमेशा में रह गया तन्हा, था जो भी संग चला उसको बेवफ़ा पाया। अगला जो शेर है वो एक
ضرب المثل ہے کہ اندھیرے میں تو سایہ بھی ساتھ چھوڑ جاتا ہے. تو اس پہ بیسڈ ہے اگلا شعر. اس کو میں نے اپنے طریقے سے اس حقیقت کو بیان کیا ہے کہ روشنی ختم ہوئی جوں ہی تیرگی آئی، وہ جو سایہ تھا میرا اس کو بے وفا پایا. بعض لوگوں کا ساتھ ایسا ہوتا ہے جو کہ مشکل گھڑی میں، جو صرف اچھے وقت کے ساتھی ہوتے ہیں، مشکل گھڑی میں ان کا ساتھ ختم ہو جاتا ہے. جیسے ایک دیا ہے جو کہ جب ہوا نہ چل رہی ہو تو وہ جلتا رہتا ہے، لیکن آندھیوں میں بجھ جاتا ہے. تو اس طرح کا مشکل گھڑی میں ساتھ کچھ لوگوں کا ایسا ہی ہوتا ہے کہ وہ مشکل گھڑی آتے ہی ختم ہو جاتا ہے. تو اس کے متعلق ہے، نہ ساتھ دے سکا مشکل گھڑی جو آن پڑی، جیسے آندھی میں دیا اس کو بے وفا پایا. اگلا جو شعر ہے وہ ایک ایسے شخص کے متعلق ہے جو اپنا خود کو بھی بھول گیا کسی کی وفا میں، اور جس شخص کی وفا کی چاہت میں وہ خود کو بھی بھول بیٹھا، وہ شخص بے وفا نکلا. تو وہ شعر اس طرح ہے کہ وہ ایک شخص کے جس کی وفا کی چاہت میں خود کو بھول گیا، اس کو بے وفا پایا. اگلا جو شعر ہے وہ ایک ایسے بد نصیب شخص کے بارے میں ہے جس کو پے در پہ بے وفائی کا سامنا کرنا پڑا. اس نے کسی ایک شخص کو جب بے وفائی کی وجہ سے دل سے نکالا تو جو دوسرا شخص اس کی جگہ آیا وہ بھی بے وفا نکلا. تو اس طرح یہ سلسلہ جو ہے وہ چلتا رہا. تو اس کے متعلق ہے، بے دخل بے وفا کسی کو شہر دل سے کیا، بے دخل بے وفا کسی کو شہر دل سے کیا، کوئی آیا جو نیا اس کو بے وفا پایا، کوئی آیا جو نیا اس کو بے وفا پایا. آخری شعر جو ہے وہ میرا اس غزل کا پسندیدہ شعر ہے، مقطع بھی ہے شعر کا. تو وہ کچھ اس طرح ہے کہ طنز فیصل پہ کیا عشق نے کتنا گہرا، طنز فیصل پہ کیا عشق نے کتنا گہرا، جس کو کہتا تھا وفا اس کو بے وفا پایا، جس کو کہتا تھا وفا اس کو بے وفا پایا. جی تو یہ تھا اشعار کا مفہوم، در پردہ سوچ اور پس منظر. امید ہے آپ نے لطف لیا ہوگا اس سے، اور امید ہے کہ آپ کو غزل بھی پسند آئی ہوگی. تو اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خوش و خرم رکھے، شاد و آباد رکھے، بیماریوں اور آزمائشوں سے محفوظ رکھے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، خوش رہیے، خوش رکھیے. انشاءاللہ اگلی غزل تک پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.